अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाज़रीन, किन चीज़ों से औरतों पर गुस्ल वाजिब होता है और गुस्ल करने का तरीका क्या है, अक्सर शादीशुदा औरतें नहीं जानती, जिसकी वजह से वो नापाक रहती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, तहारत के मसाइल के बारे में बहुत तफसील के साथ बहुत से मौज़ूआत ऐसे हैं कि जो इंसान की ज़ाहरी ज़िंदगी नहीं बल्कि इसकी निजी और ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक भी हैं, लेकिन इस तरह इनको पढ़ाना सिखाना ये भी एक ज़रूरत है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसार की ख़वातीन की तारीफ़ की कि इंसार की ख़वातीन कितनी अच्छी हैं, जिन्हें हया दीन का इल्म हासिल करने से नहीं रोकता। हम देखते हैं कि इंसान अगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे तो इसमें खैर ही खैर है, और वो खैर इसकी अपनी ज़ात तक महदूद नहीं रहती बल्कि दूसरों की भलाई का ज़रिया बन जाती है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि हज़रत उम्मे सुलैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन अल्लाह हक़ बात से नहीं शर्माता। यानी हक़ बात और एक अहम बात को वाज़ेह करना ज़रूरी है, और इस मामले में शर्म से काम नहीं लेना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि इंसान अनजाने में गलत काम करता रहे। तो ये कहकर उन्होंने मसला पूछा कि क्या औरत पर गुस्ल वाजिब है जबकि इसको एहतलाम हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, लेकिन जब कपड़ों पर निशान देखे तो इस पर गुस्ल वाजिब होगा। सही बुखारी की हदीस है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि उम्मे सुलैम नामी एक औरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला हक़ बात बयान करने से नहीं शर्माता, इसलिए मैं पूछती हूँ कि क्या एहतलाम से औरत पर भी गुस्ल ज़रूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, जब औरत पानी देख ले, यानी कपड़े वगैरह पर इसका असर मालूम हो। तो ये सुनकर हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शर्म की वजह से अपना चेहरा छुपा लिया और कहा, या रसूलल्लाह, क्या औरत को भी एहतलाम होता है? आपने फरमाया, हाँ, तेरे हाथ खाक आलूद हों, फिर क्यों इसका बच्चा इसकी सूरत के मुशाबह होता है, यानी यही इसके एहतलाम का सबूत है। नाज़रीन, इसमें हो सकता है कि मिजाज का फ़र्क हो, बाज़ ख़वातीन के साथ ऐसा ना हो और बाज़ के साथ ऐसा हो, लेकिन इसमें असल चीज़ बहाव है, यानी पानी का बहाव ज़्यादा हो तो कहीं ऐसा ना हो कि लकोरिया वगैरह के साथ इसको जोड़ दिया जाए, यानी दोनों चीज़ों में फ़र्क है। सोते वक्त होता है, और अगर सोकर उठने पर इंसान अपने कपड़ों पर ज़्यादा डिस्चार्ज देखे तो फिर भी गुस्ल करना ज़रूरी है, और अगर एहतलाम की कैफियत उन्हें याद हो लेकिन निशान न पाएँ तो गुस्ल फ़र्ज़ नहीं। ऐसी सूरत में शक की ज़रूरत नहीं कि नहीं, मैंने तो ख्वाब देखा और मुझे ख्वाब बिल्कुल सही से याद है तो मुझे गुस्ल करना चाहिए। नहीं, महज ख्वाब पर नहीं नहाया जाएगा जब तक कि कोई फ़िज़िकली ऐसी चीज़ सामने आ जाए। हज़रत उम्मे सलमा रवायत करती हैं कि मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने सर के बाल खूब मजबूत गुनती हूँ, क्या मैं उन्हें गुस्ले जनाबत के वक्त खोला करूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खोलना ज़रूरी नहीं, तेरे लिए यही काफ़ी है कि 3 दफ़ा पानी अपने सर पर डाले, फिर अपने सारे बदन पर पानी बहाए। बालों की जड़ें भीगना ज़रूरी नहीं, जिस्म का भीगना ज़रूरी है, सारे बाल खोलना ज़रूरी नहीं। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को खबर मिली कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर औरतों को गुस्ले जनाबत के लिए बाल खोलने का हुक्म देते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगीं, इब्ने उमर पर ताज्जुब है, उन्होंने औरतों को तकलीफ़ में डाल दिया, वो उन्हें सर मुंडवाने का हुक्म क्यों नहीं दे देते। ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की डांट थी। इससे मालूम हुआ कि गुस्ले जनाबत के लिए बाल खोलने की ज़रूरत नहीं, मगर यह हुक्म सिर्फ़ गुस्ले जनाबत का है। इसलिए हैज़ के बालों का खोलना ज़रूरी है, क्योंकि ये महीने में एक दफ़ा होता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ले हैज़ के लिए फ़रमाया कि अपने बाल खोलो और गुस्ल करो, दोनों की नोयत में फ़र्क है, और हैज़ एक निजासत की कैफियत भी है। हैज़ के बाद नहाना, नहाने के बाद खुशबू लगाना, ख़ास तौर पर इसका सारा हुक्म आता है, लेकिन गुस्ले जनाबत में नजासत की वो कैफियत नहीं, यानी हैज़ और पानी, इन दोनों के हुक्म में फ़र्क है। बाज़ उलमा के ख्याल में ये पानी नापाक चीज़ नहीं, अगर किसी कपड़े वगैरह पर लग जाए तो वो कपड़ा नापाक नहीं।
اگر اسے خشک ہونے پر کھرچ کے صاف کر دیا جائے تو کپڑا صاف ہو جائے گا، لیکن حیض پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسے چٹکیوں سے مل مل کے دھویا جائے۔ تو ان دونوں میں فرق یہ ہے، دونوں کے غسل کے حکم میں بھی فرق ہے۔ ایک میں بال کھولے جائیں گے اور بال دھوئے جائیں گے اور بالوں کی جڑیں بھی دھوئی جائیں گی، جبکہ دوسرے میں بال کھولنا اور پورے بال دھونا ضروری نہیں۔ بہت سی خواتین کو ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا۔ بعض اوقات ان کی وجہ سے شوہر کی نافرمانی اور آپس کے تعلقات میں آ جاتا ہے۔ ناظرین، اگر دین کا صحیح مسئلہ پتہ ہو تو انسان ان تمام مشقوں سے بچ جاتا ہے اور ایک نارمل روٹین کی زندگی گزار سکتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ عورت پر غسل اس وقت واجب ہوتا ہے جب کہ وہ ماہواری سے پاک ہو۔ اسی طرح جب نفاس سے پاک ہو یا شوہر کے ساتھ ازدواجی تعلق کرے تو ان 3 صورتوں میں غسل واجب ہوتا ہے۔ وہ کافر مرد یا عورت جنبی ہے یا حیض و نفاس والی کافرہ عورت اب مسلمان ہوئی، اگرچہ اسلام سے پہلے حیض و نفاس سے فراغت ہو چکی، تو صحیح یہ ہے کہ غسل واجب ہے۔ ہاں، اگر اسلام لانے سے پہلے غسل کر چکے ہوں یا کسی طرح تمام بدن پر پانی بہہ گیا ہو تو صرف ناک میں نرم حصے تک پانی چڑھانا کافی ہوگا، کہ یہی وہ چیز ہے جو کفار سے ادا نہیں ہوتی۔ پانی کے بڑے بڑے گھونٹ پینے سے کلی کا فرض ادا ہو جاتا ہے، اور اگر یہ بھی رہ گیا تو اسے بھی بجا لیں۔ غرض جتنے اعضاء کا دھلنا غسل میں فرض ہے، اگر وہ سب بحالت کفر ہی دھل چکے تھے تو اسلام کے بعد غسل ضروری نہیں، ورنہ جتنا حصہ باقی ہو اتنے کا دھو لینا فرض ہے۔ اور مستحب تو یہ ہے کہ بعد اسلام پورا غسل کرے۔ مسلمان میت کو نہلانا مسلمانوں پر فرض کفایہ ہے، اور اگر ایک نے نہلا دیا تو سب کے سر سے اتر گیا، اور اگر کسی نے نہیں نہلایا تو سب گناہ گار ہوں گے۔ اگر عورت جنبی ہوئی اور ابھی غسل نہیں کیا تھا کہ حیض شروع ہو گیا تو چاہے اب نہا لے یا بعد حیض کے، مرد ہو یا عورت، جمعہ یا عید کے دن غسل جنابت کیا اور جمعہ اور عید وغیرہ کی نیت بھی کر لی تو سب ادا ہو گئے۔ اگر اسی غسل سے جمعہ اور عید کی نماز ادا کر لے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ غسل کیسے کیا جائے، یعنی غسل کا طریقہ۔ غسل چاہے کسی بھی ناپاکی سے طہارت کا ہو یا اس کا مصنوع طریقہ ایک ہی ہے، وہ یہ ہے کہ پہلے دونوں ہاتھ دھوئیں اور استنجا کریں، پھر بدن پر کس جگہ نجاست لگی ہو اسے دھو ڈالیں، پھر وضو کریں، پھر سارے بدن پر 3 مرتبہ اس ترتیب سے پانی بہائیں کہ پہلے سر، پھر دائیں کندھے پر، پھر بائیں کندھے پر، اور جسم پر پانی بہاتے ہوئے جسم کو ملیں۔ غسل میں 3 چیزیں فرض ہیں: کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، پورے بدن پر پانی کا بہانا۔ کہ بدن کا ایک بال بھی خشک نہ رہ جائے تو غسل نہیں ہوگا اور انسان ناپاک ہی رہے گا۔ ناک کان کے سوراخوں میں پانی پہنچانا بھی فرض ہے۔ انگوٹھی اور چھلا وغیرہ پہنا ہو تو بہتر ہے کہ اتار دیں، اور اگر نہیں اتارا اور اگر تانگ ہو تو اس کو ہلا کر اس کے نیچے پانی پہنچانا بھی لازم ہے، ورنہ غسل نہ ہوگا۔ بعض خواتین ناخن پالش وغیرہ جیسی چیز استعمال کرتی ہیں جو بدن تک پانی پہنچنے نہیں دیتی۔ غسل میں ان چیزوں کو اتار کر پانی پہنچانا ضروری ہے۔ بعض اوقات بے خیالی میں ناخنوں کے اندر آٹا لگا رہ جاتا ہے، اس کو نکالنا بھی ضروری ہے۔ الغرض پورے جسم پر پانی بہانا اور جو چیزیں پانی کے بدن تک پہنچنے میں رکاوٹ ہیں ان کو ہٹانا ضروری ہے، ورنہ غسل نہیں ہوگا۔ عورتوں کے سر کے بال اگر بندھے ہوئے ہیں یعنی چٹیا ہے تو بالوں کو کھول کر ان کو تر کرنا ضروری نہیں، بلکہ بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچا لینا کافی ہے۔ لیکن اگر بال بندھے ہوئے نہ ہوں، آج کل عموماً یہی ہوتا ہے، تو سارے بالوں کو اچھی طرح تر کرنا ضروری ہے۔ فقط واللہ عالم۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے اور دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔